राजा भोप सिंह की खातिर तवाज़ो और इस्तकबाल के लिए चौधरी महताब दीन ने जिस पैमाने पर इंतजामात शुरू किए वो अपनी मिसाल आप थे। सारे गांव के दरो दीवार पर चौधरी साहब ने अपनी जेब से सफेदी फिरवाई, गली कूचों में हिलवान बिछाया, बच्चों को नीले और सब्ज रेशम की वर्दियां सिलवा कर दी। वो रंग बिरंगी झंडियां लेकर सुबह शाम जुलूस निकालते और नारे लगाने की मशक करते थे। हर मशक के बाद उन्हें दूध जलेबी और मोतीचूर के लड्डू बांटे जाते थे। पांडवाना के मैदान में राजा भोप सिंह के सवारों और सिपाहियों के लिए खेमों और शामियानों की कतारें इस्तादा हो गई, जिसमें सैकड़ों मशअलों, शमों और फानूसों का एहतमाम किया गया। गर्द बिठाने के लिए बीसियों सक्के सुबह शाम चारों तरफ छिड़काव करते थे। छिड़काव के पानी में अरके गुलाब की बोतलें बड़ी फयाजी से मिलाई जाती थी। चौधरी महताब दीन की हवेली के मर्दाने में राजा भोप सिंह की रिहाइश का बंदोबस्त किया गया था। मेहमान खाने की दीवारों पर अबरक डालकर सफेदी करवाई गई थी। दरवाजों पर जरी और कम ख्वाब के पर्दे लटकाए गए थे। फजा को हर लहजा मुअत्तर रखने के लिए कई मुलाजिम इत्र की पिचकारियां उठाए मुस्तैद खड़े रहते थे। राजा भोप सिंह को चमकौर साहब में सिर्फ एक दिन और एक रात क़याम करना था। उनकी आमद से एक हफ्ता कबल राजा साहब के कुछ अफसर इंतजामात का जायजा लेने के लिए तशरीफ लाए। उन्होंने तकरीबन हर चीज में कुछ न कुछ मीन मेघ निकाली और राजा साहब के क़याम को आरामदेह बनाने के लिए चौधरी महताब दीन को बहुत से मुफीद मशवरों से नवाजा। एक मशवरा यह था कि राजा भोप सिंह के लिए आला दर्जा की शराब कसीर मिकदार में मौजूद हो। शराब के साथ कबाब लाजमी है, लेकिन गोश्त हलाल ना हो, खालिस छटका हो। शराब और कबाब के बाद राजा साहब सिर्फ सूअर का गोश्त नोश फरमाते हैं। सूअर जवान और फरबा हो और खाने के बाद आला दर्जा के नाच गाने की महफिल बर्पा हो तो चौधरी साहब के ज़ौक़े मेज़बानी पर राजा साहब की खुशनुदी की मोहर सब्त होना अमरे यकीनी है। यह हिदायत सुनकर चौधरी महताब दीन एक लहजा के लिए तो सख्ते में आ गए। उनकी रगों में बाबा शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह के खून का जो हिस्सा था उसने दम भर के लिए जोश मारा, लेकिन दूसरे लम्हे वो संभल कर बैठ गए और जाहो जलाल की शोहरत ने मौरूसी तोहिमात के ताने बाने उधेड़ कर फेंक दिए। चौधरी साहब ने अपना खास रत दो खुश सलीका मुसाहिबों के साथ अम्बाला की तरफ भगाया ताकि वो यकताए रोजगार मौसीकार झुमका जान और जगाधरी की मशहूर आलम रक्कासा तरंजन बाई को जिस कीमत पर हो सके अपने साथ लाएं। दोनों के साथ 3-3 हजार रुपया नकद, एक जुड़ाव गुलूबंद और 2 शाहाना जोड़ों पर मामला तय हुआ। पांडवाना के मैदान में उनके ताइफों के लिए कई एक खेमे नस्ब किए गए। शराब के लिए चौधरी साहब ने अपने गुमाश्ते लुधियाना रवाना किए। वहां पर अंग्रेजों का पॉलिटिकल एजेंट कर्नल वैट था। वो रिक्शा दवानियों के अलावा दरपर्दा अंग्रेजी शराब का व्यापार भी करता था। चौधरी महताब दीन के आदमी उससे मुंह मांगी कीमत पर आला दर्जा की विलायती शराब की 3-4 पेटियां खरीद लाए। फरबा और जवान सूअर फराहम करने के लिए चौधरी साहब को अलबत्ता कदरे दिक्कत का सामना करना पड़ा। सबसे पहले वो गुरुद्वारों के ग्रंथियों के पास गए कि वो अपनी वसातत से मुंह मांगे दामों पर चंद एक अच्छे सूअर मंगवा दें, लेकिन सिख ग्रंथियों और पाठियों ने वाह गुरु करके कानों को हाथ लगाया कि हम बाबा शहाबुद्दीन के साथ अपने अहद को तोड़ने के रवादार नहीं। हरचंद चौधरी महताब दीन ने उन्हें यकीन दिलाया कि अहदनामा की शिकस्त और रेख का वबाल खुद उनकी गर्दन पर होगा, लेकिन गुरुद्वारा दमदमा साहब के बूढ़े ग्रंथी ज्ञानी खड़क सिंह ने उन्हें सख्ती से डांट दिया। चौधरी महताब दीन, तुम अपने आप को किस खेत की मूली समझते हो? आज मरे कल दूसरा दिन, किसी को तुम्हारा नाम भी याद न रहेगा, लेकिन बाबा शहाबुद्दीन का दरबार और सिख धर्म तो हमेशा जिंदा रहेंगे। उनके मादा को हाथ लगाने वाले तुम कौन हो? चौधरी साहब का बस चलता तो वो वहीं खड़े खड़े ज्ञानी खड़क सिंह का मुंह नोच लेते, लेकिन राजा भोप सिंह की आमद के मौका पर सिखों से झगड़ा मोल लेना करीने मुस्लिहत न था। चुनाचे चौधरी महताब दीन खून का घूंट पी कर रह गए और दिल ही दिल में कुड़ते और जुमला सिख पंथ को गालियां देते वापस लौट आए। घर पहुंचकर उन्होंने कोई दर्जन भर चमारों को जमा किया। उन्होंने तोड़ेदार बंदूकों और तेजदार बल्बों से मुसल्ला करके बेले के जंगलों में भेज दिया कि वो तनुमंद और जवान साल सूरों का शिकार करके लाएं।
خدا خدا کر کے آخر وہ روز سعید بھی آ پہنچا، جس کے انتظار میں چودھری مہتاب دین بے قراری سے گھڑیاں گن رہے تھے۔ راجہ بھوپ سنگھ اپنے جنگی رتھ پر سوار چمکور صاحب تشریف لائے۔ ان کے جلوں میں ہاتھیوں، گھوڑوں، شکاری کتوں اور فوجی سپاہیوں کا لاؤ لشکر تھا۔ جب یہ جلوس چمکور صاحب کی حدود میں داخل ہوا، چودھری صاحب کے 20 ملازم پھولوں کے ٹوکرے اٹھائے دو رویہ کھڑے ہو گئے۔ جہاں جہاں سے یہ قافلہ گزرتا تھا، لوگ گلاب، چنبیلی اور گیندے کے پھول رتھ کے راستے میں بچھاتے تھے۔ چھوٹے چھوٹے بچے رنگ برنگی جھنڈیاں لہراتے تھے اور گلی میں باوردی بینڈ سکھوں کے مشہور ترانے بجا بجا کر سلامی دیتے تھے۔ راجہ بھوپ سنگھ نے پہلے سارے گردواروں کی زیارت کی، پھر وہ بابا صاحب کے مزار پر حاضر ہوئے۔ اس کے بعد انہوں نے چوبارہ مٹکا صاحب جا کر اس طلسماتی مٹکے کو تعظیم دی جس کے بطن میں سونا چاندی بڑی افراد سے پیدا ہوتا تھا۔ راجہ بھوپ سنگھ نے نیلے زربفت کا سرپوش اٹھا کر مٹکے کے اندر للچائی ہوئی نظروں سے جھانکا، جو آج خاص طور پر سونے چاندی کے سکوں اور زیورات سے لبالب بھرا ہوا تھا۔ چودھری مہتاب دین نے ایک لپک کر مٹکا انڈیل دیا اور راجہ بھوپ سنگھ کے قدموں میں یہ زرعی انبار لگا کر بڑی لجاجت سے عرض کیا، حضور فقیر کا یہ حقیر نذرانہ قبول ہو۔ راجہ بھوپ سنگھ کے خاص مصاحبوں نے یہ سارا انبار سمیٹ کر بڑے بڑے رومالوں میں باندھ لیا۔ راجہ صاحب نے اظہار خوشنودی کے لیے مٹکا صاحب کو دوبارہ تعظیم دی۔ انگریزی شراب کی بوتلیں راجہ صاحب کو خاص طور پر پسند آئیں۔ سر شام پانڈوانا کے میدان میں بڑے بڑے سوروں کی کھالیں اترنے لگیں اور رات گئے جب جھمکا جان اور ترنجن بائی کے طائفے نے اپنا ساز و سامان سجا کر محفل جمائی تو یکا یک چمکور کے ہندو، مسلمان اور سکھ بوڑھے اپنے گھروں کی کنڈیاں چڑھا کر اندر دبک کر بیٹھ گئے۔ 150 سال میں آج پہلی مرتبہ چمکور میں برسر عام سور کا گوشت کاٹا گیا تھا۔ آج تک اس قصبہ کی فضا میں جھمکا جان کے تبلے کی تھاپ اور ترنجن بائی کے گھنگروں کی جھنکار نہ بجی تھی۔ رات کے بڑھتے ہوئے سناٹے میں جب ان سازوں کی آواز فضا میں دور تک لہرائی تو گاؤں والوں کے دل دھک دھک کرنے لگے۔ خوش عقیدہ عورتیں جو ہر جمعرات بابا صاحب کے مزار پر دیے جلاتی تھیں، سہم سہم کر کوٹھوں کی منڈیر پر آ بیٹھی تھیں۔ طوفان زدہ اندھیری راتوں میں انہی کوٹھوں پر چڑھ چڑھ کر ان مقدس چراغوں سے اپنی مرادیں مانگا کرتی تھیں، جو بابا صاحب کے فیض سے پانڈوانا کے میدان میں روشن ہوا کرتے تھے۔ آج اسی میدان میں رنگ و بو کا ایک سیلاب سا آیا ہوا تھا۔ قندیلوں اور شمعوں کی ضیاء تحد نظر جگمگا رہی تھی، لیکن شراب میں بدمست فوجیوں کی ہنکار کے ساتھ گاؤں والیوں کے دل لرزنے لگے تھے، جیسے کوئی زبردستی ان کی باہیں پکڑ کر کھینچ رہا ہو۔ بے زبان کنواریاں جو سپنوں کی بارات لے کر بابا صاحبہ کے مزار پر کچے چاول اور شکر کی مٹھیاں بھر بھر کر نچھاور کیا کرتی تھیں، وہ یوں حیران و پریشان تھیں جیسے بھرے ہوئے چوراہے پر برسرعام ان کا سہاگ لٹ رہا ہو۔ سارا گاؤں کٹی ہوئی پتنگ کی طرح انجانی فضاؤں میں ڈگمگا رہا تھا۔ روایات کی ڈور ٹوٹ گئی تھی، ثبات کا پیچ کٹ گیا تھا، سکون کی دولت لٹ گئی تھی، تاریخ کے سانچے بے نور ہو گئے تھے، وقت کا پاسبان سو گیا تھا، صدیوں کے سکوت کو فقط ایک رات کے شر نے نگل لیا تھا۔ دوسری صبح نور کے تڑکے جب راجہ بھوپ سنگھ اور اس کے علاوہ لشکر رخصت ہو گیا تو چمکور صاحب کی صورت یوں نکل آئی جیسے ہزاروں گھوڑوں نے کسی خوبصورت قبرستان کو پاؤں تلے رون ڈالا ہو۔ تھکے ہارے کارندے اور خادم جہاں جگہ ملی پڑھ کر سو گئے۔ اندر حویلی میں چودھری مہتاب دین بھی ایک تخت پوش پر لیٹے کروٹیں بدل رہے تھے۔ ایک دو خاص مصاحب ان کا سر اور پاؤں دبا رہے تھے۔ کئی روز کے پہ در پہ رت جگہ نے انہیں چور کر دیا تھا۔ یوں بھی کل رات سے وہ کچھ زیادہ ہی کسل مند تھے۔ رقص و نغمہ کی محفل میں راجہ بھوپ سنگھ نے انہیں کئی بار شراب پینے کی دعوت دی، لیکن چودھری صاحب نے ہر بار خوش سلیقہ حیل و بہانوں سے ٹال دیا۔ انجام کر جب راجہ صاحب خود لڑکھڑاتے اٹھے اور شراب کا جام بنفس نفیس ان کی ہونٹوں سے لگا کر کھڑے ہو گئے تو چودھری مہتاب دین کی مروت انکار کی تاب نہ لا سکی۔ دوسرا جام انہوں نے جھمکا جان کے ہاتھ سے پیا، تیسرا ترنجن بائی کے ہاتھ سے۔ اولین بادہ گساری کے اس دور نے چودھری مہتاب دین کے دل و دماغ میں ایسے رنگین قمقمے روشن کر دیے جن کی تجلیوں سے وہ آج تک روشناس نہ ہوئے تھے۔ حویلی کے دور و دیوار ایک خوبصورت غبار میں ڈوب گئے۔ جھمکا جان کے گلے سے آواز کی جگہ مہتابیاں سی چھوٹنے لگیں۔ ترنجن بائی کے تھرکتے تن بدن میں سونے اور چاندی کے تار لہرانے لگے۔ رنگ و نور کے اس سیلاب میں چودھری مہتاب دین غبارے کی طرح اڑ رہے تھے۔
लेकिन जब सुबह हुई तो टूटता हुआ खुमार चौधरी साहब के रगों पे में टीसे मारने लगा। वो अपने तख्त पोश पर उंधे पड़े हुए कराह रहे थे। इस आलम में सरदार नौनिहाल सिंह ने उन्हें एक मजदाए जां फिजा सुनाया। सरदार नौनिहाल सिंह चौबारा मटका साहब की सेवा पर मामूर थे। इस रूहानी कारोबार में चौधरी मेहताब दीन के दस्ते राज थे। सरदार नौनिहाल सिंह ने चौधरी साहब का हाथ पकड़ कर कहा, चौधरी उठो, इस तरह हमला औरत की तरह पड़े पड़े कब तक कराहते रहोगे। चौधरी साहब अपना दुखता बदन संभाल कर तख्त पोश पर अकड़ूं बैठ गए। चौधरी हीरा हीरे को काटता है, सरदार नौनिहाल ने कहा। शराब का कसल भी शराब से ही जाएगा। सरदार नौनिहाल सिंह के इसरार पर चौधरी साहब ने शराब के 1-2 घूंट पिए तो इनके कुसैले मुंह का जायका बदल गया। जबान पर तरावत आ गई, गला खुल गया और जिस्म के दुखते हुए जोड़ों में असरे नो निशात ऊद कर आया। जिंदगी के कैफ का ये तीर बहदफ नुस्खा चौधरी साहब को बहुत पसंद आया। अंग्रेजी शराब की बची कुची बोतलें जो टुकड़ा भरकर बाहर भिजवाई जा रही थी उन्होंने वापस मंगवा ली और अपने दीवान खाने की अलमारी में एहतियात से रखकर ताला लगा दिया। शाम के वक्त जब चौधरी मेहताब दीन हाथी पर बैठकर हस्बे मामूल हवाखोरी के लिए निकले तो उन्हें अपने गांव का माहौल कुछ पराया पराया सा लगा। छोटे छोटे बच्चे जो किलकारियां मारकर हाथी की सूंड से लटक जाते थे और हाथी उन्हें उठाकर चौधरी मेहताब दीन की गोद में डाल देता था, आज कहीं नजर न आए। वो नखेज और शरीर लड़कियां गायब थीं जो चौधरी साहब का रास्ता रोककर चांदी के कंगनों और सोने की बालियों की फरमाइशें करती थीं। आज किसी ने सरे राह उनके साथ हल्का फुल्का मजाक न किया। वो सारा गांव घूम आया, लेकिन किसी कोठे की छत से दुआ की आवाज ना आई कि ओ बाबा साहबा के खुशबख्त वारिस, तुझे अल्लाह सदा सुखी रखे। इस बेकैफ सैर के बाद जब चौधरी साहब घर आए तो महजूब और शर्मिंदा से थे, लेकिन सरदार नौनिहाल सिंह ने शराब की बोतल खोलकर सामने रख दी। 3 पैक पीकर चौधरी साहब फिर चहक उठे। चमकौर की सुनसान गलियां जादू के जोर से फिर आबाद हो गईं। खामोश कोठों पर खूबसूरत परियों के झुरमट नाचने लगे। आसमान पर कोसे कज़ा छा गई। राजा भूप सिंह ने खुश होकर चौधरी मेहताब दीन को अपने हाथ से कई खत लिख कर दिए थे। कुछ परवाने कलकत्ता में बड़े बड़े अंग्रेजों के नाम थे, जिनमें चौधरी साहब को वफा शार, हुकूमत इंग्लिशिया और मुआवन दौलत बरतानिया के खिताबात से नवाजा गया था। बड़े वसूख से तस्दीक की गई थी कि राजा भूप सिंह के बाद सतलुज इस पार अंग्रेजों का सबसे बड़े बेख्वार चौधरी मेहताब दीन ही है। राजा भूप सिंह की दूसरी सनद महाराजा रंजीत सिंह के दरबार के नाम थी, जिसमें चौधरी मेहताब दीन को सिख पंथ की आंख का तारा और खालसा हुकूमत का राज दुलारा साबित करके यह सर्टिफिकेट दिया था कि इस राजा भूप सिंह लाहौर दरबार की तलवार और चौधरी मेहताब दीन राजा अधिराज की ढाल है। श्री अकाल पुरख ने इन 2 वफादार सपूतों को पैदा करके खालसा दरबार के सतलुज पार की सरहद से बाहर निकलकर बेफिक्र कर दिया है। राजा भूप सिंह वाह गुरु जी का खालसा और चौधरी मेहताब दिन वाह गुरु जी की फतेह है। चौधरी मेहताब दिन ने इन नायाब परवानों के लिए रेशम की तह दर तह थैलियां सिलवाई। दिन में कई बार वो थैलियों को नस्ली बटेरों की तरह हाथ में लेकर कभी सहलाते कभी मुठियाते थे। रात के वक्त चुस्की लगाकर थैलियों को बड़े तमाम से खोलते, रखतों को अदब एहतराम के साथ सर आंखों से लगाते और झूम झूम कर बार बार पढ़ते। बादामी कागज के ये पुर्जे चौधरी साहब के जहन में जल परियों की तरह नाचते और उनका एक एक हर्फ इल्हामी फुहार की तरह उनकी रूह के रेखजारों पर रंग तरंग की दरशेह करता। लाहौर और कलकत्ता के शाही दरबारों का तस्वर उनके दिल दिमाग में फुलझड़ियां सी छोड़ता और ख्यालों के इस गुलजार में चमकौर की बस्ती बड़ी जलील और बेमैनी सी नजर आती। यहाँ के लोग तोता चशम थे और चौधरी मेहताब दीन से कन्नी कतरा कर गुजर जाते थे। उन्होंने किसी को कत्ल न किया था, किसी के यहाँ डाका न डाला था, किसी औरत की आबरू न लूटी थी। इसके बरक्स वो तो लोगों की मदद ही करते थे। उन्होंने इस गांव के को सर बुलंद कर दिया था। चौधरी मेहताब दीन के तुफैल आज दूर दूर तक चमकौर का डंका बजता था, लेकिन यहाँ के कमीने लोग अपनी असमत के इस एहसास से बेबहरा थे। रोज बरोज मगैरत की एक ठोस दीवार चौधरी साहब के गिर्द उठती चली गई। रफ्ता रफ्ता वो एक कोड़ी की तरह सबसे कटकर अलग थलग पड़े रह गए। सुबह की सैर बंद हो गई। शाम को हाथी की सवारी भी मौकूफ हो गई। दिन भर वो अपनी हवेली में बंद रहते थे ताकि गाँव वालों से मुठभेड़ न हो, जो आंखें चार होते ही मुंह दूसरी तरफ फेर लेते थे। माहौल की इस पागल कर देने वाली बेगानगी से घबरा कर चौधरी मेहताब दीन ने
رختے سفر باندھا اور اپنے ایک ہاتھی 3 رات 50 سوار اور بہت سے پیادوں کی جمعیت لے کر انہوں نے کلکتہ کا رخ کیا۔ جب چودھری مہتاب الدین کی سواری روانہ ہوئی تو گویا طاعون کا چوہا گاؤں سے نکل گیا۔ لوگوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ بچوں نے عصر انو حویلی کے میدان میں گلی ڈنڈا کھیلنا شروع کر دیا، جو ان جوان لڑکیوں نے حسب معمول کوٹھوں پر بیٹھ کر بابا صاحبہ کے دوہے گانا شروع کر دیے، جن میں آئینہ تو عشق الہی کا ہوتا تھا، لیکن عکس نوخیز مٹیاروں کی آرزو انگیز سپنوں، نئی دلہنوں کی متلاطم ولولوں اور منتظر سہاگنوں کے آس پاس کا پڑتا تھا۔ یہاں تک آ کر دادی اماں کے سینہ بسینہ روایات کا سلسلہ منقطع ہو جاتا تھا۔ چودھری مہتاب الدین کہاں گئے، ان کا انجام کیا ہوا، دادی اماں کوئی بات وثوق سے نہ بتا سکتی تھی۔ ایک افواہ یہ تھی کہ کلکتہ کی راہ میں کوسی ندی کے کنارے ان کی ملاقات ایک مجذوب سائیں ریتا شاہ سے ہو گئی، جو ریت کی مٹھیاں بھر بھر کر منہ میں ڈالتے تھے اور اسے باداموں کی طرح چباتے رہتے تھے۔ چودھری مہتاب الدین نے اپنے لاؤ لشکر و خیر آباد کہا اور قلندرانہ وضع اختیار کر کے ریتا شاہ کی خدمت میں بیٹھ گئے۔ دوسری خبر یہ تھی کہ بنارس کے شہر میں صبح بنارس کی سیر دیکھتے دیکھتے وہ ایک برہمنی پر ہزاروں جان سے عاشق ہو گئے، جو گنگا میں اشنان کرنے کے بعد سورج دیوتا کو جل چڑھا رہی تھی۔ اس عاشقی میں انہوں نے 4 ابرو کا صفایا کروا دیا، ایک ہندو سوامی کا چیلا بن کر جوگ لے لیا، جتنے منہ اتنی باتیں۔ لیکن ہمارے بڑے بوڑھوں نے اپنی انا کی حفاظت کے لیے یہ مفروضہ پال رکھا تھا کہ یہ سب پاپڑ بیلنے کے بعد چودھری صاحب لاہور داتا صاحب کے دربار میں گوشہ نشین ہو گئے اور چند سال بعد سکھوں کے خلاف کسی مارکے میں جہاد کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا۔ چنانچہ دادی اماں نے اپنی چادر کا پلو پھیلا کر بڑی عقیدت سے دعا مانگی اور مانگا کرتی تھی، اللہ چودھری مہتاب الدین کو قدم قدم پر جنت نصیب کرے، وہ دین اور دنیا دونوں سے سرخرو ہو کر اگلے جہان ستارا۔ مجھے اس بات سے کوئی غرض نہ تھی کہ چودھری مہتاب الدین میدان جہاد میں شہید ہوئے یا سائیں بابا ریتا شاہ کے قدموں میں فوت ہوئے یا بنارس کی ہندو برہمنی کے جوگ میں سورگ باش ہو گئے۔ میرے دماغ پر تو ان کے سماب کی طرح مضطرب کردار